बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजियाबाद से मैं इकबाल इंजॉय। नाज़रीन, अक्सर जो ताकतवर होता है, दौलतमंद होता है या ज़्यादा बाअसर होता है, वो मिसकैलकुलेशन कर जाता है। ताकतवर को अक्सर ये गुमान होता है कि मैं सब पे बारी हूँ। दौलतमंद सोचता है मैं सब कुछ खरीद सकता हूँ। बाअसर सोचता है कि मेरे हाथ में सब कुछ है। और जब वो वक्त आता है, उनका जब मुकाबला होता है, जिसे वो ये समझते हैं कि हमारी चुटकी की गेम है, वो मिसकैलकुलेट करते हैं और फिर बदतरीन शिकस्त से दो चार होते हैं, क्योंकि उसके अंदर उनका गुरूर, तकब्बर, जुल्म, ज्यादती और बहुत कुछ शामिल होता है। ट्रंप ने या दोनों सुपर पावर ने भी यही अपनी ताकत के घमंड में मिसकैलकुलेशन की और ईरान पे हमला कर दिया। और जो उनके इत्तेहादी थे, वो मुसलमान मुल्क जो अड्डे दिए हुए थे, जिन्होंने एयर बेसेस दी हुई थी, किसी ने कोई सपोर्ट की हुई थी, ये भी मिसकैलकुलेट कर गए। इन्होंने सोचा हमारा दादा बड़ा तगड़ा है, हमारा बाप बड़ा तगड़ा है, वो चुटकी में सबको मिलिया मेट कर देता है, तो ठीक है, इसी का साथ देते हैं। और ईरान के खिलाफ उन्होंने अपनी अपनी जो सपोर्ट, हमायत, बेस, रास्ता जो भी कहें वो दी, और अब वो भी पछता रहे हैं। ईरान ने, जो कमज़ोर भी था, छोटा भी था, बहुत अरसे से पाबंद था, लागर भी था, बात वही है, उसे सोचा कि मैं तो वैसे भी मरा हुआ हूँ, मेरे पास रह क्या गया है। एक हमला अमेरिका इजराइल करते हैं तो मेरी सौं के हिसाब से टॉप टियर की जो लीडरशिप होती है, चाहे वो आर्मी के अंदर हो, सियासत के अंदर हो, साइंसदानों के अंदर हो, उनको मार देते हैं। फिर 10-15 दिन के बाद फिर हमला करते हैं, फिर सैकड़ों के हिसाब से मेरी टॉप टियर को कत्ल कर देते हैं। पीछे क्या बचता है? तो ऐसी जिंदगी से बेहतर यह है कि क्यों ना लड़ा जाए, और उस वक्त तक लड़ा जाए जब तक मर नहीं जाते। बीच में फतह मिल गई तो ये एक एजाज है, और अभी उसी रास्ते पे गामजान है। आज 5वां दिन है, ईरान अमेरिका के इत्तेहादी, अमेरिका के जो बेसिस है उन पे भी अटैक कर रहा है, इसराइल पे भी मिसाइल मार रहा है, ड्रोन मार रहा है। अगर ईरान का 200% नुकसान होता है तो बाकी का चलें आधा फीसद ही सही, लेकिन होता तो है। झुका हुआ तो नहीं है ना, बिका हुआ तो नहीं है। ये तो नहीं करता कि कहता कि हमारे वेंटिलेटर अमेरिका में है, एक वेंटिलेटर उतरा तो सांस बंद हो जाएगी, वो ऐसा तो नहीं कहता। फिर उसके बाद ये भी मिसकैलकुलेशन हुई अमेरिका से कि जो इनका सुप्रीम लीडर ईरान का आयतुल्लाह खामेनाई, कि उनको मार दें, शहीद कर दें तो इनकी कमर टूट जाएगी, मायूस हो जाएंगे, बिखर जाएंगे। मार दिया, शहीद कर दिया। वो पहले से भी ज़्यादा मुत्तहिद हो गए। वो जो थोड़े बहुते कहीं आपस में मुखालिफ थे, वो भी एक हो गए। ये भी मिसकैलकुलेशन है। ये भी मिसकैलकुलेशन थी कि सबको पाकिस्तान समझ रखा है कि एक साइफर भेजा और उथल पुथल करके रजीम चेंज करके अपने 15-20 बंदे खरीदे, चलें जी ठीक है जी, नई हुकूमत आ गई, इमरान खान चोर हो गया, डकैत हो गया, गद्दार हो गया, क्योंकि उसने एब्सोल्युटली नॉट कहा था, वो सब कुछ उसके इल्ज़ाम मत्थे लग गया। तो ईरान को रजीम चेंज करके कोई अपनी मर्जी का कोई कठपुतली सी कोई एक खिलौना सा बंदर रख देंगे वहाँ। आज फिर लाइट चली गई। हाँ नाज़रीन, कल भी लाइट चली गई थी, आज भी गई है। आज कुछ लाइट का मैंने इंतज़ाम किया, ये मुझे अच्छी लगती है वैसे दूसरी फुल लाइट्स। तो बात हो रही थी कि कोई बांदर सा डुगडुगी पे नाचने वाला ला के रख देंगे, वो असेसमेंट भी गलत होगी। और इसी तरह यदि ताकतवर, दौलतमंद या ताल्लुक़ रखने वाला, जैसे बहुत से सऊदीया हो गया, यमन हो गया, दुबई हो गया, कतर हो गया, कुवैत हो गया, इनको भी
غلط فہمی ہے کہ امریکہ ہمارا دوست، انکلوڈنگ پاکستان ہو گیا، کہ امریکہ ہمارا دوست ہے اور وہ ہمیں مدد دے گا. یہ بھی ایک مسکیلکولیشن ہے اور اب وہ تنہا ہے. سیم اسی طرح سے پاکستان کے اندر بھی جس طرح سے وہی والی بات کہ آیت اللہ خامنہئی کو اگر شہید کر دیا جائے، ایلیمینیٹ کر دیا جائے، مار دیا جائے تو ایران کی کمر ٹوٹ جائے گی. یہی سوچ کر انہوں نے عمران خان کو قید کیا اور یہی سوچا کہ اس کے بعد پی ٹی آئی کی کمر ٹوٹ جائے گی. وہ تو جن کی ٹوٹنے سے ٹوٹ گئی، جو کمپرومائز تھے، جو لانچ تھے، جو بکاؤ تھے، وہ تو پہلے سے تھے. لیکن جو ڈٹے ہوئے ہیں، جو عوام ہے، جو مر مٹنے کو تیار ہے، وہ کل بھی اسی جگہ پہ تھی، آج بھی ہے، کل بھی مرنے کو تیار تھی، آج بھی ہے. تو یہ بھی ایک مسکیلکولیشن ہے کہ اس کے بغیر ہم یہ کر دیں گے، اب ایسا نہیں ہوگا. کیونکہ بدقسمتی اس ملک کی یہ ہے کہ یہاں پر بہت کچھ کہنے کو ہوتا ہے، ریئل کہنے کو ہوتا ہے، دلیلوں کے ساتھ باتیں ہوتی ہیں، لیکن نہیں کہی جا سکتی. اس لیے کہ یہ ریاست، اس کا اپنا ہی بس کچھ ہے. جو سلوٹ مارے وہ صحیح ہے، جو قاتلوں کو نوبل پرائز کے لیے نامزد کرے وہ سب سے اچھا ہے، جو نشاندہی کر دے وہ غدار بھی ہے، وہ دہشت گرد بھی ہے، وہ ملک دشمن بھی ہے، وہ سب کچھ ہے. اور ایسے ایسے انکشاف ہو رہے ہوتے ہیں کہ آئے روز بندہ حیران ہوتا ہے کہ یہ ملک 70 سال اگر چلا تو چلا کیسے. اس کے اندر تو فائر کہیں سے ہوتا ہے، بندوق کسی کے ہاتھ میں ہوتی ہے، کندھا کسی کا ہوتا ہے، پھنستا کوئی اور ہے. کیسے چل رہا ہے یہ؟ لیکن چلتا رہا. اس ملک کے اندر سب اسی کیٹیگری کے اندر چلتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب انسان بار بار ہار جائے یا بے صبرہ ہو، وہ اپنے میرٹ پہ نہ ہو، جب کہیں جس سے ہم کہتے ہیں نا کہ اتھل پتھل کر کے کہیں سے چھیننے کی کوشش کر رہا ہو اور کوئی شخص وہ چھین نہ سکے تو وہ پھر سٹھایا جاتا ہے، پھر وہ ذہنی مریض ہو جاتا ہے، اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے جیسے فیصل وابڈہ ہو گیا، سنگر جواد ہو گیا، یا دوسرا مروت ہو گیا، اور اس طرح سے بے شمار ایسے لوگ ہیں جن سے انٹرویو لو تو ماں بہن کی گالیاں بھی دیتے ہیں، بدتمیزی کرتے ہیں، اپنا جو کنٹرول ہے وہ کھو دیتے ہیں. اور بس اس لیے کہ اب انہیں پتہ ہے کہ وہ جو ہم سوچتے تھے کہ ایک دم سے چٹ پٹ میں ہم انٹر ہوں گے، سیاستدان بنیں گے، سیٹیں لیں گے، کرپشن کریں گے، بڑے بڑے وہ ملک لوٹیں گے اور سب کچھ سیاستدان بن جائیں گے. نہیں بن پائے. آج بات بات پہ لڑائیاں کرتے ہیں، بدتمیزیاں کرتے ہیں. یہ اس ملک کا بدقسمتی سے نظام ہی یہی ہے. باقی ابھی تک جنگ جاری ہے، ایران ڈٹا ہوا ہے، جو اس سے ہو سکتا ہے وہ کر رہا ہے. پاکستان منافقت کر رہا ہے. یہ جو کہتے ہیں نا بڑی دوگلی، پاکستان کی کیا پالیسی، ایران بھی خوش، امریکہ بھی خوش، یہ بھی خوش، وہ بھی خوش. باقی چلو سیدھے سیدھے کچھ تو کر رہے ہیں. یہ وہ اس جگہ پہ پاکستان کھڑا ہے جسے کہتے ہیں کہ منافقت کا کون سا درجہ ہے، میں وہ بات نہیں کرتا. ادھر بھی جھوٹ، ادھر بھی جھوٹ، ادھر بھی جھوٹ، ادھر بھی جھوٹ. کیا ہے جی؟ مفاد کے اوپر پالیسی ہے. لیکن چلیں دیکھتے ہیں نظام قدرت کیا کرتا ہے. ایران کو اپنے ہمت جذبے کی کیا صلہ ملتا ہے. امریکہ اور جو اس کے سپر پاور ہے اسرائیل اور ان کے اتحادی، ان کے سامنے کیا رنگ آتا ہے. کب ان کے دانت کھٹے ہوتے ہیں، کب قدرت ان کو دکھاتی ہے کہ آپ کیا تھے اور اصل کیا ہے. انتظار کرتے ہیں. اجازت دیں. اللہ حافظ.